पड़ोसी मुल्क भारत के अंदर झूठ दर झूठ का सिलसिला भी जारी है और वजाहतों और दबाव का सिलसिला भी जारी है। खाना जंगी में पहल पाकिस्तान की जानिब से, अमृतसर पर हमला, गोल्डन टेंपल पर हमला, जोहरी तंसीबात से ताबकारी का इखराज, F-16 और पाकिस्तान एयरबेस गिराए जाने का दावा, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी का कब्जा, भारत तसलसल से मशशुदा हकाइक को अपना हथियार बनाकर खाना जंग में बरतरी का ख्वाहां है, एंड इट इज कंटिन्यूइंग टू डू सो। आज भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने दावा किया है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान हालिया अस्करी कशीदगी का खात्मा बराह रास्त दो तरफा बातचीत का नतीजा है कि जिसमें बैन अवी सतह पर और बिलखसूस अमरीका की तरफ से कोई सालिसी हुई ही नहीं। जबकि दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बारहा ये वाज़ेह कर चुके हैं और करते चले जा रहे हैं कि पाक भारत कशीदगी उस नहज पर पहुंच चुकी थी कि किसी भी वक्त एटमी जंग छिड़ने का खतरा था। खारजा पॉलिसी के मैदान में उन्हें अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा जिस इकदाम पर सराहा गया वो पाक भारत कशीदगी के दौरान जंग बंदी करवाना था। आज डोनाल्ड ट्रंप ने 8वीं बार पाकिस्तान भारत तनाज़ा हल कराने का जिक्र किया है, 8वीं बार, और ये 8वीं बार उतना ही भारी पड़ा है भारत के ऊपर। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर जर्मनी और नेदरलैंड जैसे यूरोपियन ममालिक के दौरे पर हैं कि जहां भारत और पाकिस्तान के दरमियान हालिया कशीदगी पर नई रैली का मौक़िफ़ पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। एक बार फिर इधर उन्होंने ये बयान दिया नहीं कि दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने फिर 8वीं बार वजाहत कर दी कि सालिसी में उनका ही किरदार था, and that he sees as a chip on his shoulder। इस हवाले से नाराज है भारत, मगर ये बार बार सदर ट्रंप कहे जा रहे हैं। जयशंकर ने अपने इंटरव्यू में कश्मीर बीइंग अ पार्ट ऑफ इंडिया एंड नोबडी नेगोशिएट्स ओवर देयर ओन टेरिटरी का बयान भी दिया है, यानी कि मकबूजा कश्मीर पे वो बात करने को तैयार ही नहीं। मुलाहिजा कीजिए। वजीर खारजा का यह भी कहना था कि भारत ने पाकिस्तान पर हमले के लिए जो ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया था वो अब भी जारी है, ताहम वक्ती तौर पर यह ऑपरेशन गैर फाल है और अस्करियत पसंदों की जानिब से किसी हमले की सूरत में इसे दोबारा शुरू किया जा सकता है। ऑपरेशन सिंदूर का तसलसल भारत के लिए एक स्ट्रेटेजिक मकसद पूरा करता है। भारत में सफारती वफूद की रवानगी से कबल भारतीय पार्लियामान में दौरान इजलास पाक भारत जंग बंदी पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद किया गया था। भारतीय फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने पार्लियामान में दावा किया था कि पाक भारत जंग बंदी में अमेरिका का कोई किरदार नहीं था, जो कि अब इंटरनेशनली भी दोहराया जा रहा है। लेकिन 8वीं बार इसकी दुरुस्तगी सदर डोनाल्ड ट्रंप कर चुके हैं। और फिर मिस्री ने यह भी कहा था कि यह सीज फायर मुकम्मल तौर पर दो तरफा था। तमाम ऑपोजिशन लीडरान ने सवालात उठाना शुरू कर दिए हैं कि अगर यह सीज फायर अमेरिका के दबाव में नहीं था तो ट्रंप के 7 बार और अब 8वीं बार सीज फायर का क्रेडिट लेने के बयान पर मोदी सरकार खामोश क्यों रही। ऑपोजिशन ने यह भी पूछा है कि जब अमेरिकी सदर बार बार कश्मीर को बैन अवी मसला बनाने का बयान दे रहे थे तो क्या मोदी सरकार पसे पर्दा मुलव्विस थी। ऑपोजिशन अरकान सवाल उठा रही है, क्या मोदी सरकार ने अमरीकी मुदाखलत पर जानबूझकर आंखें बंद रखी, और अगर मोदी को सालिसी पसंद नहीं थी तो उन्होंने अमरीकी सदर को चैलेंज क्यों नहीं किया, जो बार बार कश्मीर और जंगबंदी का क्रेडिट ले रहे हैं। अरकान पार्लियामेंट ने मोदी हुकूमत के फॉरवर्ड पॉलिसी या फिर खामोश पसपाई के बयानिए पर सवालात की बौछार कर दी है। दौरान इजलास ऑपोजिशन लीडरान ने इल्जाम लगाया है कि मोदी सरकार सिर्फ मीडिया में जंग जीत रही है, असल तफसीलात डिटेल्स छुपाई जा रही हैं। विक्रम मिस्री ने एतराफ किया कि पाकिस्तान की तरफ से जोहरी धमकी का कोई सबूत नहीं मिला। आज ही साबिक भारतीय वजीर खारजा यशवंत सिन्हा के ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी पर होश शुबा इंकशाफात मंजर आम पर आए हैं। यशवंत सिन्हा के मुताबिक मोदी हुकूमत मीडिया के जरिए ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी छुपाने के लिए गुमराह कौन प्रोपेगेंडा कर रही है। साबिक भारतीय वजीर खारजा यशवंत सिन्हा ने सवालात उठाते हुए कहा है कि मोदी हुकूमत तैयारों की तबाही की असल तादाद छुपाकर कौम को गुमराह कर रही है। मोदी हुकूमत ऑपरेशन सिंदूर को बिहार इलेक्शन के साथ जीतने से भी नत्थी कर रही है, पॉलिटिकल गेन्स जो है वो हासिल करने की कोशिश कर रही है और साथ ही सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। और यशवंत सिन्हा के मुताबिक मोदी, अमित शाह, जयशंकर और अजित डोवल जो है वो सफारतकारी और इंटेलिजेंस की भरपूर नाकामी पर इस्तीफा देना उनको चाहिए। अब ये प्रेशर बढ़ता जा रहा है। यशवंत सिन्हा का ये भी कहना है कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी पर सवाल करने वाला आज भारत में गद्दार कहलाने लग गया है। अवाम को हकायक बताने की बजाय मोदी सरकार मुकम्मल खामोश है। मोदी ने ऑल पार्टी इजलास को नजरअंदाज करके बिहार में सियासी बयानात देने को तरजीह दी है और अब से कुछ देर कबल
بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ آپریشن سندور کے تحت کارروائی کرنے کے بعد ہی پاکستان کو اس بارے میں آگاہ کیا گیا تھا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم نے ان پر حملہ کیا تو اس کے بعد ہم نے پاکستان کو ڈی جی ایم اوز کے ذریعے بتایا کہ ہم نے آپریشن سندور کے تحت جواب دینے کے اپنے حق کا استعمال کر لیا ہے۔ ناظرین، جبکہ اس سے پہلے یہ بیان جے شنکر دے چکے ہیں کہ ہم نے پہلے ہی پاکستان کو بتا دیا تھا کہ ہم ٹیررسٹ بیس کیمپس پہ اٹیک کریں گے، آپ کے ملٹری ٹارگٹس کو نہیں اٹیک کیا جائے گا، لیکن ہم اٹیک کریں گے جدھر ہم کیمپس کو دیکھ چکے ہیں اور ہائی لائٹ کر چکے ہیں، جس کی وجہ سے انپریسیڈنٹڈ پریشر اور دباؤ آیا بھارت کے اندر کہ آپ پہلے ہی الرٹ کر چکے تھے، مگر اب ادھر سے بھی یو ٹرن لیا جا رہا ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ بھی ایسا دعویٰ پہلے کر چکے ہیں کہ جس کے جواب میں ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری سے جب سوال کیا گیا تھا تو ان کا بھی کہنا تھا کہ یہ انڈین میڈیا کی طرف سے چلایا جانے والا ایک مذائقہ خیز بیان ہے، ایسا کچھ ہوا ہی نہیں۔ ناظرین، دوسری جانب پاک بھارت جنگ کے بعد پہلی اہم ترین کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے۔ کور کمانڈرز کانفرنس میں بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد پراکسیز کے خاتمے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان میں کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ کہا گیا ہے کہ خزدار میں دہشت گرد حملہ بھارتی پشت پناہی سے چلنے والی پراکسیز کے ذریعے کیا گیا، اور فورم نے پاکستان کی خود مختاری، علاقائی سالمیت کی بقا کے لیے کسی بھی بیرونی جارحیت کا مکمل آپریشنل تیاری سے مقابلہ کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے، اور یہ اعادہ کیا ہے کہ طاقت کے استعمال اور دھمکی آمیز رویے کے ذریعے پاکستان پر دباؤ ڈالنے کی کسی بھی کوشش کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ الجزیرہ کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی مسلح افواج نے بھارتی فوج کو ایسا سبق سکھایا ہے کہ جو وہ کبھی نہیں بھولیں گے۔ بھارتی حملے کا مقابلہ کرنے کے لیے جو عسکری حکمت عملی اپنائی گئی ہے وہ کئی دہائیوں تک زیر مطالعہ رہے گی۔ سنتاس معاہدے کی معطلی سے متعلق سوال پر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا یہ کہنا تھا کہ صرف ایک پاگل ہی یہ سوچ سکتا ہے وہ 24 کروڑ انسانوں کا پانی روک سکتا ہے۔ اگر کل کشمیر پاکستان کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے تو یہ تمام 6 دریا پاکستان کے ہوں اور بھارت کو ایک بھاری بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ اسٹے ود اس۔ بھارت سے جنگ میں شاندار فتح اور دو طرفہ سیز فائر کے بعد حکومت کے اعتماد میں بلا کا اضافہ ہوا ہے، لیکن اندرونی سیاسی محاذ پر سیز فائر کی بجائے ایک بار پھر گرما گرمی کی شروعات ہے۔ تحریک انصاف ایک بار پھر احتجاجی تحریک کے لیے متحرک ہو گئی ہے، اور جس اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کو جنگ میں بے مثال کامیابی سے مات دے دی گئی ہے، اس کو دوبارہ ریوائیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تحریک انصاف نے ایک بار پھر اسی لب و لہجے کا اظہار کرنا شروع کر دیا ہے۔ آج 3 گھنٹے کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کی عمران خان سے ملاقات کا خلاصہ جو ہے وہ پرانے بیانیے کی بجائے اور احتجاجی تحریک دوبارہ شروع کرنے سے ہوا۔